वबिही नस्तईन। धर्म परिवर्तन, मज़हब की तब्दीली, रिलीजन कन्वर्जन या धर्मांतरण, ये सब वो टर्म्स हैं जो आजकल मीडिया के ज़रिए आपने खूब सुना होगा और ख़ूब इसकी चर्चा हो रही है। चलिए आज हम इसका एक इस्लामिक एनालाइजेशन करते हैं कि धर्म परिवर्तन के या मज़हब को तब्दील करने के इस्लाम में क्या रूल्स हैं, क्या प्रिंसिपल्स हैं और उसकी क्या कंडीशंस हैं कि किस तरीके से एक इंसान इस्लाम मज़हब में कन्वर्ट हो सकता है। देखिए, इस्लाम एक रिलीजन का नाम है जो मोनोथिज़म में बिलीव करता है, यानी तौहीद में कि खुदा एक है और पूरी दुनिया को अमन का पैगाम देता है। इसके कुछ बेसिक रूल्स हैं, कुछ प्रिंसिपल्स हैं और कुछ कंडीशंस हैं। सबसे पहली कंडीशन जो कन्वर्ट होने के लिए ज़रूरी है वो ईमान है। आज हम सिर्फ इसी एक कंडीशन पर बात करते हैं कि ईमान किसे कहते हैं और इस कंडीशन की क्या अहमियत है मज़हब इस्लाम के अंदर। अगर हम सिर्फ इसी कंडीशन को समझ लें या सिर्फ इसी बात को समझ लें तो बहुत सारे शुकूक, शुबहात, गलतफहमियाँ और मिसकंसेप्शंस जो क्रिएट किए जा रहे हैं ख़त्म हो जाएंगे। ईमान कहते हैं आस्था को, बिलीफ को, विश्वास को, ट्रस्ट को। जब तक एक इंसान इस बात में विश्वास नहीं करेगा कि खुदा एक है और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मैसेंजर और पैगंबर हैं, तब तक वो मुसलमान नहीं हो सकता। चाहे वो अपनी ज़बान से 1,00,000 मरतबा कह ले या 1 करोड़ मरतबा कह ले इसी बात को, लेकिन जब तक दिल से बिलीव ना करे वो मुसलमान नहीं हो सकता। सो टू बी अ ट्रू मुस्लिम यू हैव टू बिलीव इट इन योर हार्ट। एक सच्चा मुसलमान अगर आप होना चाहते हैं तो आपको अपने दिल में ये बिलीव करना पड़ेगा, तब आप मुसलमान हो सकते हैं। अब हम यहाँ रुक कर एक बात समझते हैं कि क्या फोर्स्ड कन्वर्जन इस्लाम में पॉसिबल है, मुमकिन है? इसका सिंपल जवाब यह है कि नॉट एट ऑल, बिल्कुल नहीं। इस्लाम में ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इस्लाम में फोर्स्ड कन्वर्जन का कंसेप्ट ही नहीं है। इस्लाम के बेसिक प्रिंसिपल्स और बुनियादी तालीमात इस कंसेप्ट को सिरे से रिजेक्ट करती हैं कि किसी से जबरन, ज़बरदस्ती उसका धर्म बदलवा लिया जाए। इस्लाम रिजेक्ट्स इट, रादर कंडम्स इट। इट कैन नॉट बी अफोर्डेबल इन द रिलीजन ऑफ इस्लाम एट ऑल। रिलीजन ऑफ इस्लाम में फोर्स्ड कन्वर्जन अफोर्डेबल ही नहीं है। रिलीजन ऑफ इस्लाम इस कंसेप्ट को रिजेक्ट करता है। चलिए मैं इसको लॉजिकली और सिंपल वर्ड्स में समझाता हूँ। देखिए, ईमान ये यकीन का नाम है और यकीन, विश्वास ये इंसान का इंटरनल सेंस है जो दिल के अंदर होता है, जिसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है, फील किया जा सकता है। इसका कोई एक्सटर्नल एग्जिस्टेंस नहीं है, इसका कोई फिजिकल अपीयरेंस नहीं है, खारिज में या बाहर इसका कोई वजूद नहीं है। जैसे मैं ये कहूँ कि मैं मुसलमान हूँ और मेरे दिल में ईमान है, अब अगर कोई मुझसे ये कहे कि अपने ईमान को दिखाओ कहाँ है, तो मैं उसको नहीं दिखा सकता। इसको एक मिसाल से आप समझिए, एक एग्जाम्पल से। जैसे मोहब्बत है, अगर आपको किसी से मोहब्बत है और वो आपसे ये कहे कि अपनी मोहब्बत दिखाओ, तो आप उस मोहब्बत को दिल से निकाल कर नहीं दिखा सकते, इसलिए कि मोहब्बत ये एक फीलिंग का नाम है, एक जज्बे का नाम है, एक सेंस का नाम है, जिसे सिर्फ फील किया जा सकता है या महसूस किया जा सकता है। इसका कोई एक्सटर्नल एग्जिस्टेंस नहीं है जो आप दिखा सकें। द सेम सिचुएशन इज विद ईमान। ईमान का भी यही हाल है कि ईमान ये दिल में एक फीलिंग का नाम है, जज्बात का नाम है, एक इंटरनल सेंस का नाम है, जिसको बाहर अपीयर नहीं किया जा सकता। जब ये बात है तो इंसान के अंदर का परिवर्तन जब तक नहीं होगा तब तक वो मुसलमान नहीं बन सकता। और अंदर का परिवर्तन, दिल की तब्दीली, या तो वो खुद इंसान जान सकता है या उसका खुदा जान सकता है। इस पूरी कायनात में, पूरी यूनिवर्स में कोई तीसरी जात ऐसी नहीं है जो अंदर के परिवर्तन को जान सके। चलिए इसको कुरानिक वर्सेस की रोशनी में देखते हैं कि कुरान इस सिलसिले में क्या कहता है। देखिए, कुरानिक गाइडलाइंस इस बारे में बहुत क्लियर और ट्रांसपेरेंट है। कुरान में चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 256 में साफ साफ कहा गया कि दीन इस्लाम में, द रिलीजन ऑफ इस्लाम में कोई ज़बरदस्ती नहीं है, फोर्स्ड कन्वर्जन नहीं है। लिहाजा अगर किसी को इस्लाम धर्म ज़बरदस्ती एक्सेप्ट करवा दिया जाए तो उसका कोई महत्व, उसकी कोई अहमियत अल्लाह के नज़दीक भी नहीं है और धर्म इस्लाम के नज़दीक भी नहीं है। कुरान तो ऐसे लोगों को और कंडम करता है कि जो ज़बान से तो कहते हैं हम मुसलमान हैं, लेकिन उनके दिल में बिलीफ नहीं है, उनके दिल में ईमान नहीं है। ऐसे लोगों को कुरान ने मुनाफिक या हिपोक्रेट्स कहा है। कुरान के अंदर चैप्टर नंबर 63 आया नंबर 1 वर्स नंबर 1 में कहा गया कि ए मोहम्मद, कुछ हिपोक्रेट्स आपके पास आते हैं और वो ये कहते हैं कि हम गवाही देते हैं आप अल्लाह के रसूल हैं, और अल्लाह ताला भी जानते हैं कि आप उसके रसूल हैं। लेकिन ये जो हिपोक्रेट्स आपके पास आते हैं, ये जो मुनाफिकीन आपके पास आते हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, इसलिए कि ये ज़बान से तो कह रहे हैं लेकिन इनके दिल में बिलीफ नहीं है। इस वजह से ये आपके बारे में जो कह रहे हैं ये झूठी बात है। इसी तरह कुरान में चैप्टर नंबर 49 वर्स नंबर 14 में कहा गया कि ए मोहम्मद, कुछ बेडुइन आपके पास आते हैं और वो आकर ये कहते हैं कि हम ईमान ले आए,
ہم مسلمان ہو گئے، تو آپ ان کو یہ بتا دیجئے کہ تم صرف زبان سے مسلمان ہوئے ہو، ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے۔ اسلام دھرم نے اس دنیا میں بسنے والے ہر انسان کو ایک چوائس دی ہے بٹوین دا ریلیجن آف اسلام اینڈ دی ادر ریلیجن، کہ یا تو آپ اسلام دھرم کو ایکسیپٹ کر لیں یا اس کو ڈینائی کر دیں، پھر اپنے انجام کو آپ خود دیکھیں۔ اسلام نے کبھی بھی فورسڈ کنورژن کا کنسیپٹ پیش نہیں کیا ہے کہ آپ کو ماننا ہی پڑے گا، بلکہ خود پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک جگہ قرآن میں کہا گیا کہ کیا آپ زبردستی لوگوں کو مسلمان بنا دیں گے یا ایمان والا بنا دیں گے، یعنی آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ یہ قرآن کی ورس ہے۔ تو اگر ہم ان ورسز کی روشنی میں جب دیکھتے ہیں تو اس سے یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ اسلام کا یہ کنسیپٹ نہیں ہے کہ وہ کسی کو زبردستی مسلمان بنا دے، اور بنایا بھی نہیں جا سکتا، یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ اب ہم یہاں رک کر ذرا سا لاجیکلی سوچتے ہیں کہ ایک مسلمان جو یہ بلیو کرتا ہے کہ کسی کا دھرم جبرن نہیں بدلوایا جا سکتا، لیکن اسلام میں اس کا پراودھان نہیں ہے، اسلام میں اس کا راستہ نہیں ہے کہ کسی کو زبردستی اسلام میں داخل کر دیا جائے۔ جب ایک انسان کا یہ بلیف ہے کہ کسی کو زبردستی اس دھرم میں نہیں لایا جا سکتا، اب وہ انسان اپنا پیسہ بھی خرچ کرے، اپنی طاقت بھی خرچ کرے، وقت بھی خرچ کرے، انرجی بھی خرچ کرے، اور زبردستی بھی لوگوں کے ساتھ کرے، اور پھر وہ ایک ایسا گروپ مسلمانوں کا تیار کرے جس گروپ کو نہ تو دھرم اسلام مسلمان مانتا ہے، نہ ان کا خدا مسلمان مانتا ہے۔ کیونکہ جو لوگ فورسفلی کنورٹ ہوں گے وہ زبان سے تو کہہ دیں گے فورس کی بنیاد پر کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن ان کے دل میں بائی فورس آپ ایمان نہیں اتار سکتے، بلیف ان کا نہیں بدل سکتے آپ۔ تو اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ فورسڈ کنورژن اسلام میں پاسبل نہیں ہے۔ دیکھیں، یہاں تک میں نے بات کی قرآنک ورسز کی اور اسلامک کنسیپٹ کی کہ فورسڈ کنورژن کا اسلام میں کیا کنسیپٹ ہے، اس کی کیا ریالٹی ہے۔ اب ہسٹوریکل فیکٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ دیکھیے، تاریخ میں، ہسٹری میں یہ جھوٹ بار بار بولا جاتا رہا ہے کہ اسلام تلوار کی دھار پر پھیلا ہے، یا فورسڈ کنورژن مسلم رولرز نے یا مسلمانوں نے ماس لیول پر کیے ہیں۔ اس کا جب ہم ریالٹی چیک کرتے ہیں اور جو منصف مورخین یا ہسٹورینز اس دنیا سے گزرے ہیں ان کی جب کتابوں کو دیکھتے ہیں تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اسلام میں فورسڈ کنورژن نہیں ہوا ہے۔ مائیکل بونن نے اپنی کتاب جہاد ان اسلامک ہسٹری میں لکھا ہے کہ مسلمانوں نے جبرن دھرمانترن نہیں کیا ہے، یعنی فورسڈ کنورژن نہیں ہوا ہے۔ مسلمانوں نے کبھی بھی یا مسلم رولرز نے کبھی بھی لوگوں کے سامنے اسلام یا تلوار والی سچویشن کو کبھی نہیں رکھا، کیونکہ اسلامک گائیڈ لائنز اس بارے میں بہت کلیئر ہیں۔ اسی طریقے سے دلیسی اولری نے اپنی کتاب اسلام ایٹ دا کروسڈ روڈ میں صاف صاف لکھا ہے، تاریخ سے یہ بات بالکل کلیئر ہو جاتی ہے کہ یہ جو کہا جاتا ہے اسلام دھرم تلوار کی نوک پر پھیلا ہے یا لوگوں کا جبرن دھرمانترن ہوا ہے، یہ ایک ایسی فرضی داستان ہے، یہ ایک myth ہے جو بالکل بیہودہ اور بکواس ہے، بے بنیاد ہے۔ تقریباً یہی بات مارشل ہورٹسن نے اپنی کتاب دا وینچر آف اسلام میں لکھی ہے۔ ایک مشہور ہسٹورین ہے جن کا نام ہے آئرا لیپیڈس، انہوں نے اپنی کتاب ہسٹری آف اسلامک سوسائٹیز میں لکھا ہے یورپین مورخین اب تک یہ بلیو کرتے آئے ہیں کہ اسلام تلوار کی نوک پر پھیلا ہے، اور مسلمانوں نے جن لوگوں کو گورن کیا ہے جبرن ان کا دھرم پریورتن کروایا ہے، ان کے مذہب کو بدلوایا ہے۔ مسلمانوں نے ان کو صرف دو آپشن دیے ہیں کہ وہ یا تو دھرم اسلام کو قبول کریں یا موت کو قبول کریں، لیکن اب یہ بات بالکل کلیئر اور واضح ہے کہ اسلام میں کبھی بھی فورسڈ کنورژن نہیں ہوا ہے، یہ ہسٹری کا جھوٹ ہے۔ اسی طریقے سے ممبئی کے ایک سینئر جرنلسٹ ہیں جیوتی پنوانی، انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا، ممبئی مرر میں وہ چھپا ہے۔ اس لمبے آرٹیکل میں انہوں نے لکھا کہ یہ جو فورسڈ کنورژن کا افسانہ ہے یہ ہسٹری کا ڈیلیبریٹ فالسیفیکیشن ہے جو سیاسی مفادات کے لیے گھڑا گیا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ بات آپ لوگوں کی سمجھ میں آئی ہوگی۔ اگر بات سمجھ میں آئی ہے تو اس کو وائڈلی شیئر کیجیے اور اس پیغام کو لوگوں تک پہنچائیے۔